बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में बात करेंगे, एक अवाम ने ये फैसला सुना दिया कि वो इमरान खान के साथ हैं। ये फैसला बार बार सुनाया, एक बार नहीं सुनाया, एक बार फिर अवाम ने पूरे पाकिस्तान में ये फैसला सुना दिया है कि वो इमरान खान के साथ हैं। इसकी एक वजह तो इमरान खान खुद हैं, दूसरी वजह, और मुझे लगता है कई दफ़ा कि इमरान खान से बड़ी वजह ये हुकूमत है, इस हुकूमत को लाने वाले हैं। इसलिए अवाम ने ये फैसला सुनाया है, बार बार सुनाया है। अब एक बार फिर जो फैसला सुना है उसकी बात करेंगे इस वीडियो में। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक तहकीकात की हैं। उन तहकीकात के नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक फ़ैसले पर पहुंची है और उस फैसले का ऐलान कर दिया गया है। ये क्या माजरा है ये भी आपको बताएंगे। और इंटरनेशनल लीग्स, शहबाज हुकूमत क्या कर रही है, इस इंटरनेशनल लीग्स की जो वॉशिंगटन पोस्ट की स्टोरी है उसकी भी बात करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले जो फैसला सुना दिया गया अवाम की जानिब से, उस फैसले की बात करते हैं। इमरान खान साहब ने आज यकम मई याम मजदूर पर रैली का ऐलान किया था और हुकूमत ने जो हरकतें की वो आपने देख ली, ख़ास तौर पर जुड़वा शहरों में जहां हमें कंटेनर्स एक बार फिर नज़र आए हुकूमत के। लेकिन लोग इन कंटेनर्स से अब मरूब नहीं होते, लोग इनको खातिर में नहीं लाते। तो रावलपिंडी में आपको लोग नज़र आए, पेशावर में आपको लोग नज़र आए, मौसम की सख्ती के बावजूद भी पेशावर में लोग नज़र आए। आपको बहुत बड़ी तादाद में इमरान खान साहब खुद क़यादत कर रहे थे, नासिर बाग तक रैली की, लोग नज़र आए और ये लोग इमरान खान साहब के साथ दौड़ते हुए, उनके साथ रद्द अमल देते हुए, उनके साथ कनेक्ट करते हुए नज़र आए बहुत भरपूर अंदाज में। ये हमने लाहौर में देखा या हमने पेशावर में देखा और यही मनाजिर हमने रावलपिंडी में देखे। इमरान खान साहब की जानिब से कहा गया था, हमारे यहाँ जो मुखालिफिन हैं इमरान खान साहब की जमात के, उन्होंने इसका फिर एक बार फिर अपने अंदाज में मजाक उड़ाने की कोशिश की, लेकिन लोग बहुत बड़ी तादाद में इमरान खान साहब के साथ निकले और इमरान खान साहब ने अपना फैसला इसके नतीजे में सुना दिया। इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि अब हम इनके झांसे में नहीं आएंगे और 14 मई को इमरान खान साहब का ये कहना है कि जो आईनी फैसला है, जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, हम उस फैसले के साथ खड़े हैं। क्योंकि चीफ जस्टिस ने कहा तो अदालत की हिदायत के मुताबिक, अदालत के कहने के मुताबिक हम इनसे मुज़ाकरात कर रहे हैं। वो मुज़ाकरात हमने किए हैं, लेकिन उन मुज़ाकरात में भी हमारा एक मुतालबा है। इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि 14 मई को ये लोग असेंबलियाँ तहलील कर दी और ये उन्होंने पहले भी कहा कि अगर नया बजट देने का शौक़ है तो फिर नया बजट देने के लिए इलेक्शन जीत कर आएँ और नया बजट दे दें। आपके पास मैंडेट होगा 5 साल के फैसले करने, जो मुश्किल तरीन हालात ख़ास तौर पर इस हुकूमत ने रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद पैदा कर दिए हैं। इन मुश्किल तरीन हालात में जो फैसले करने हैं, अवाम का सामना करना है, इन हालात से निकलने के लिए जो पॉलिसी बनानी, हिकमत अमली बनानी है, वो हुकूमत बनाए जो 5 साल का मैंडेट लेकर आए। ये हुकूमत अगर इन हालात में एक बजट देने का शौक़ रखती है तो इसहाक डार साहब ने जिस तरह के काम किए हैं उसके नतीजे में कोई बच्चा भी आसानी से बता देगा कि इसहाक डार साहब फिर एक और तबाही का नुस्खा तैयार करके इस हुकूमत को, पाकिस्तान को देंगे और ऐसी की तैसी कर देंगे। इसहाक डार साहब ने ये बार बार किया, पहले भी बताया था, मैं जहाज़ भी था, सिस्टम चलना शुरू हो गया, डॉलर जो है उसकी कीमत नीचे आ गई, रुपया ऊपर चला गया और फिर उसके बाद हमने देख लिया। IMF की आंखों में आंखें डालकर देखूंगा, मुझे डील करना आता है, मैं IMF से अशरों से, डेकेड्स से डील करूँ, इसहाक डार साहब बता रहे थे। और फिर हुआ क्या, हमने देख लिया कि IMF अब इसहाक डार साहब से मैनेज नहीं हो रहा, रुपया इसहाक डार साहब से मैनेज नहीं हो रहा, मईशत इसहाक डार साहब से मैनेज नहीं हो रही और कुछ भी इसहाक डार साहब नहीं कर पा रहे। इकॉनमी की ऐसी की तैसी, वो गौहर एजाज बैठ कर कह रहे हैं कि आपने कब्रिस्तान बना दिया। तो ये काम इन्होंने किए। इन हालात में डार साहब अगर आउट गोइंग गवर्नमेंट का बजट बनाएंगे तो आउट गोइंग गवर्नमेंट का बजट क्या होता है? आउट गोइंग गवर्नमेंट का बजट हमेशा इलेक्शन बजट होता है। इलेक्शन बजट इसहाक डार साहब इन हालात में अगर बनाएंगे या ये हुकूमत बनाएगी तो ये मजीद तबाही का नुस्खा है जो उन्होंने पहले ही पैदा की है। तो इसीलिए इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जो जीत कर आएगा, इंटरिम गवर्नमेंट आ जाएगी, इंटरिम गवर्नमेंट कुछ फैसले कर लेगी और उसके बाद जो जीत कर आएगा वो फैसले करेगा और वो बाकायदा 5 साल का मैंडेट लेकर आएगा। वो अवाम का सामना करने की हिम्मत रखे और आकर फैसला करे। इमरान खान साहब ये कहते हैं हम झांसे में नहीं आएंगे, तो 14 मई आप असेंबलियाँ तहलील कर लें और अगर पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन हो रहा है तो 14 मई को असेंबलियों की तहलील के बाद इलेक्शन की तरफ चले जाते हैं। ये तो किया जा सकता है, ये भी इसलिए कि चीफ जस्टिस ने कहा है, वरना हम सुप्रीम कोर्ट के साथ हैं, हम चीफ जस्टिस के साथ हैं और ये जो चीफ जस्टिस पे, सुप्रीम कोर्ट पे इस हुकूमत की तरफ से हमले हो रहे हैं, इन हमलों को रोकने के लिए भी सड़कों पर निकलेंगे और इमरान खान साहब का ये कहना है कि तहरीक चलाएंगे, इसको यकीनी बनाएंगे ये हुकूमत जो है
وہ جو کام کر رہی ہے وہ نہیں ہو سکتا. آپ نے آج دیکھا ہے مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا, 35,000 روپے مزدور کی تنخواہ والا ٹویٹ. یہ خبر میں شہباز شریف کے ٹویٹر پہ باقی دیگر جگہوں پہ ڈھونڈتا رہا, یہ خبر جو ہے وہ مجھے نظر نہیں آئی. لیکن مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ 35,000 کا اعلان کرنے کے بعد 40,000 کی باتیں کر رہی تھیں. تو یہ حکومت ان کی نہیں ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی, لیکن اس حکومت میں وہ شکریہ بھی ادا کرتی ہیں. وہ 5-5 روپے کی کوئی چیز ہو جانے پر تالیاں بھی بجاتی ہیں. وہ فواد چودھری کی وزارت اطلاعات کے کام جب مریم اورنگزیب صاحبہ اعلان کرتی ہیں تو اس پر بھی وہ ان کی تعریف کرتی ہیں, لیکن یہ حکومت ان کی نہیں ہے. تو مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ یہ کام کر رہی ہیں اور یہ کام ان کے جاری رہیں گے, مگر یہ حکومت جو ہے یہ جیسے چل رہی ہے ایسے چل نہیں پائے گا کام. اس کے علاوہ میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو ثاقب نثار صاحب کے صاحبزادے کی آڈیو آئی تھی, نجم ثاقب کی, اس کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ ہم نے اس کی تحقیقات کی ہیں اور آڈیو کی, اور ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ یہ ٹوٹے جوڑ کر بنائی گئی ہے. یعنی نجم ثاقب کی آڈیو ہے, اس میں ابوذر چدھڑ کی آڈیو ہے, میاں عزیر جو ایک اور کردار نظر آتا ہے, یہ آڈیوز اس میں ہیں, مگر ان کو آگے پیچھے جوڑ کر کچھ کا کچھ بنا کر پیش کیا گیا. پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے, اور انہوں نے یہ فیصلہ سنایا کہ ابوذر چدھڑ کی ٹکٹ پر پاکستان تحریک انصاف مزید تحقیقات نہیں کرے گی. یہ ٹکٹ جو ہے یہ اسی طرح سے رہے گا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم نے اس آڈیو کو ٹائم لائن پر, اپنے ایڈیٹنگ سافٹ ویئر کے ٹائم لائن پر رکھا اور دیکھا, تو ہمیں صاف طور پر نظر آیا کہ جو ٹیمپو ہے گفتگو کا, وہ ٹیمپو بدل جاتا ہے, آواز بدل جاتی ہے, موڈ بدل جاتا ہے. کسی اور جگہ پر جب بات کی جا رہی ہو, کسی اور سبجیکٹ بدلے تو یہ سب چیزیں بدل جاتی ہیں. تو باقاعدہ طور پر وہ تمام چیزیں بھی فیل کی جا سکتی ہیں. اور ایک آڈیو میں جب 2 کالز ہیں تو ویسے بھی یہ جوڑا گیا ہے, یہ تو صاف طور پر نظر آ ہی رہا ہے. تو پی ٹی آئی نے اس سلسلے میں یہ فیصلہ کر لیا ہے اور یہ ٹکٹ اسی طرح سے رہے گا ابوذر چدھڑ کا. اب ایک انٹرنیشنل لیگز کی بات, یہ واشنگٹن پوسٹ کی سٹوری ہے. واشنگٹن پوسٹ کی سٹوری میں کیا ہے کہ شہباز شریف صاحب اور حنا ربانی کھر صاحبہ, ان کے کچھ فیصلوں کے بارے میں اور میموز یہ لیک ہوئے ہیں, اس بارے میں معلومات آ رہی ہیں. ان معلومات سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان نے فیصلہ کیا, یہ جو ایبسٹین کرنے کا فیصلہ تھا جس میں 23 فروری کو پاکستان نے ووٹ نہیں کیا اقوام متحدہ میں, اس ووٹ کا فیصلہ پاکستان نے جو کیا تھا, اس حوالے سے معلومات ہیں. اور اس کے علاوہ پاکستان کی جو پالیسی ہے, حنا ربانی کھر صاحبہ نے یہ سجیسٹ کیا کہ پاکستان چائنا کی طرف اپنا رخ رکھے, اور پاکستان جو ہے وہ اپنی اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے حوالے سے چائنا کو جو پلیس دیتا ہے, وہ پلیس اگر امریکہ کو دی جائے تو اس کے نتیجے میں پاکستان کو نقصان ہوگا. یہ چیزیں جو ہیں یہ لیک ہوئی ہیں اور واشنگٹن پوسٹ نے اس کو رپورٹ کیا ہے. اب اس میں یہ چیزیں کہاں لیک ہوئی ہیں, دفتر خارجہ کو یہ دیکھنا چاہیے. دفتر خارجہ نے اس بارے میں سوال کا جواب دینے سے گریز کیا ہے کہ اس پر ان کا تبصرہ کیا ہے. جب تبصرے سے گریز کر لیا ہے تو آدھا ان لیکس کو سچ مان لیا دفتر خارجہ نے. اب یہ لیکس پورا سچ ہیں یا نہیں, اور کیا ہے اس کے پیچھے, کون ہے اس میں ملوث, کیونکہ پاکستان امریکہ کے تعلقات, پاکستان چائنا کے تعلقات, پاکستان روس کے تعلقات, یہ تو پاکستان اپنے مفادات کے تحت کرے گا, لیکن اس سے زیادہ اہم یہ ہے کہ پاکستان یہ دیکھے کہ یہ لیکس ہو کہاں سے رہی ہیں. یہ وزیر اعظم آفس سے ہو رہی ہیں, یہ فارن آفس سے ہو رہی ہیں, یہ جو ہمارے سیاسی حلقے ہیں وہاں سے ہو رہی ہیں, یا کہیں اور سے ہو رہی ہیں. یہ یہاں کسی صحافی کو دی گئیں اور وہاں اس صحافی تک پہنچی ہیں, مصر عین تک, یا پھر یہ کہ کسی عہدیدار نے یہ امریکیوں کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے وہاں دی ہیں. اب اس میں بہت سے لنکس کنیکٹ کرنا باقی ہیں. دفتر خارجہ جو ہے یہ لنکس کنیکٹ کرے اور پاکستان کے لوگوں کو اس لیک کے بارے میں کہ یہ کیسے ہوا ہے بتائے. یہ پاکستان کے لوگوں کا حق ہے کہ وہ اس سلسلے میں حقائق جانیں, انہیں تمام چیزیں پتہ چلیں, وگرنہ ہمارے یہاں چیزیں ہو جاتی ہیں پتہ نہیں چلتی. سائفر آیا, باجوہ صاحب نے کامرہ میں عمران خان صاحب کو بتایا, یہ دفتر خارجہ کا معاملہ تھا, باجوہ صاحب بتا رہے تھے. اسی طرح سے ہمارے ہاں ڈان لیکس کا معاملہ تھا, بڑا عجیب معاملہ تھا, اور بھی چیزیں ہیں جو بہت عجیب و غریب انداز میں ہمارے سامنے ہوئی ہیں. تو اس معاملے کی تمام حقیقت پاکستانیوں کو پتہ چلے, یہ باقی تمام چیزوں سے کہیں زیادہ ضروری ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.